अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं अब्दुल जब्बार सुमरो हाज़िर हूँ आपके प्रोग्राम बिहाइंड द न्यूज़ विद अब्दुल जब्बार सुमरो के साथ। आज हम एक ऐसा प्रोग्राम करने जा रहे हैं, एक अनटोल्ड स्टोरी बताने जा रहे हैं जो सानियाए मशरिकी पाकिस्तान के बारे में है, जिसमें कई बार इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि इसको सियासतदानों ने तोड़ा, कोई कहता है फ़ौजी जनरलों ने तोड़ा। तो आज हम चाहते हैं कि वो हक़ाइक़ कौम के सामने रखे जाएँ, जो मुख्तलिफ़ किताबों से, मुख्तलिफ़ रेफ़रेंसेस से ये चीज़ें सामने आई हैं कि ये सारा मामला कैसे हुआ, किस तरह हुआ। तो आते हैं इस तरफ। पाकिस्तान मूवमेंट जो चली, वो उसकी करारदाद किसने पास की? लाहौर में जो हुई, जिसे अब करारदाद लाहौर कहा जाता है, वो भी एक बंगाली लीडर ने की थी। ए.के. फजल हक नाम था उनका। और उसके बाद 1906 में जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग का वजूद रखा गया, वो कहाँ रखा गया था? क्या वो कराची था? क्या लाहौर था? कोयटा था या पेशावर था? नहीं, उसका वजूद रखा गया था, उसकी बुनियाद रखी गई थी ढाका में, यानी मौजूदा बांग्लादेश में, और पाकिस्तान के साबका मशरकी पाकिस्तान में। तो आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बंगाली शुरू से ही पाकिस्तान के कितने हामी थे, कितने पाकिस्तान को अहमियत देते थे। बंगाल के कई अहम रहनुमाओं को इसमें खासी शहरत मिली। तारीख़ के पन्ने उनकी जदोजहद से भरे हुए हैं, लेकिन हमें जो तारीख़ पढ़ाई जाती है पाकिस्तान स्टडीज़ में, वो बिल्कुल उसके उलट है। तो ये सूरत हाल है। 1947 के बाद जैसे पाकिस्तान आज़ाद हुआ है, उसके बाद मुसलसल ये कोशिशें होती रहीं कि बंगालियों को किस तरह अब अलग किया जाए। सबसे पहले बंगालियों पर उर्दू ज़बान मुसल्लत की गई, जो उनकी अक्सरती ज़बान पर हावी हुई, तो वहाँ पर फसादात फूट पड़े और एक ज़बान की मूवमेंट चली, लैंग्वेज मूवमेंट चलाई गई, और उस पर शेख मुजीब और दीगर हुसैन शहीद सहरवर्दी और ये लोग सरफहरिस्त थे, लेकिन उसका कुछ असर नहीं हुआ। लेकिन यूँ समझें कि ये बांग्लादेश बनाने के लिए पहली ईंट रख दी गई थी, क्योंकि बंगालियों के ऊपर, अक्सरियतों के ऊपर, ये पाकिस्तान में उस वक्त 56% थे, बाकी पाकिस्तान यानी मगरबी पाकिस्तान जो है 44% था। तो ये बंगालियों पर मुसल्लत किया गया, लेकिन उर्दू न सिर्फ बंगालियों पर मुसल्लत की गई, लेकिन मगरबी पाकिस्तान में शामिल छोटी इकाइयों सिंध, बलोचिस्तान और केपी पर भी मुसल्लत की गई। उसके अलावा बात करते हैं बांग्लादेश की 1947 से 1970 तक। तो ये सारी बंगालियों को बार बार महसूस कराया गया कि वो मगरबी पाकिस्तान की कॉलोनी है, उन पर अपने फैसले मुसल्लत किए जाते रहे। ब्यूरोक्रेसी में हर जगह पर उनके कोटे कम कर दिए गए। पाक फ़ौज का ही देख लें, जो सबसे बड़ा इदारा था, उसमें बंगालियों की जो है तादाद 10% से ज़्यादा नहीं थी। तो ये सारी सूरत हाल जारी रही, और फिर पाकिस्तान में अयूब खान आ गया, जिसने मार्शल लॉ नाफिज किया, 1954 का आइन मुअत्तल किया, और अपने मार्शल लॉ के कवानीन के तहत मुल्क को चलाया। और उसने सबसे पहले यही कहा कि अब बांग्लादेश को, बंगालियों को हमसे अलग किया जाए। उनके वज़ीर कानून इब्राहिम, जो खुद बंगाली थे, उन्होंने अयूब खान को मना किया। ये बात किताबों में भी साबित है, उसकी किताब के हवाले भी हैं, कि बंगालियों को इस तरह पीछे न धकेलो कि पाकिस्तान टूट जाए, इसलिए आप अपना जो नया आइन दे रहे हो, इसको सदारती आइन दे रहे हो मुल्क को, इससे इज्तनाब करो। लेकिन अयूब खान ने नहीं माना, और फिर वो बंगाली वज़ीर कानून मुस्तफ़ी हो गए। उसकी जगह पर जस्टिस मुनीर को वज़ीर कानून बनाया गया। ये वही जस्टिस मुनीर हैं जो पाकिस्तान की अदलिया पर एक सया दबाएँ, जिन्होंने जनरल अयूब खान की मार्शल लॉ को नज़रिया ज़रूरत का ईजाद बनाकर जायज़ करार दिया था। तो उन्होंने आकर फिर अयूब खान के आइन और कानून को संभाला, और जस्टिस मुनीर ने ही बंगाल के एक जो हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे उस वक्त, उसको कहा कि रमीज़ुद्दीन, उसको कहा कि आप बंगाली हमसे अलग क्यों नहीं हो जाते? तो उन्होंने कहा था कि हम क्यों अलग हों, अक्सरियत तो हम हैं, आप अकेले हैं, अगर आपको भागना है तो आप जाएं,
ہم پاکستان سے کیوں جائیں گے. تو یوں آپ اندازہ لگا لیں کہ بنگالی کتنا پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے تھے، کتنا پاکستان کے ساتھ مخلص تھے. لیکن ایوب خان وہ واحد شخص تھا جس نے جو چاہتا تھا کہ کسی طرح، کیونکہ بنگال میں اگر الیکشن ہوتے، بنگلہ دیش میں اگر ہوتے اس وقت کے مغربی بنگال میں یا ایسٹ پاکستان میں، تو ایوب خان کو وہاں سے پذیرائی نہ ملتی. اس لیے ایوب خان بنگالیوں سے جان چھڑانا چاہتے تھے. اور یہ بالکل ایسے ہی ہوا جب فاطمہ جناح ایوب خان کے خلاف صدارتی الیکشن لڑنے کے لیے کمر بستہ ہوئی، تو بنگالی لیڈروں نے ہی اور بلوچ لیڈروں نے اور کے پی کے اور سندھ کے لیڈروں نے اس کو حمایت کی یقین دلایا اور فاطمہ جناح کی کمپین چلائی. اور شیخ مجیب الرحمان محترمہ فاطمہ جناح کے چیف پولنگ ایجنٹ تھے مشرقی پاکستان میں. لیکن کس طرح مولانا بھاشانی اور دیگر افراد کو پلان کیا گیا اور ان کو پیسے ویسے دے کر الیکشن کو مینیج کیا گیا اور فاطمہ جناح کو ہرایا گیا. تو اس کے بعد شیخ مجیب الرحمان بددل ہو گئے اور انہوں نے کہا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ تو ہمارے ساتھ بڑا ظلم ہو رہا ہے اور بنگالیوں کے خلاف ایک بہت بڑی سازش ہو رہی ہے. اس طرح جو حسین شہروردی نے 1949 میں عوامی مسلم لیگ کا وجود رکھا، بنیاد رکھی، جو بعد میں شیخ مجیب الرحمان کے آتے یہ عوامی جو ہے مسلم لیگ کی جگہ صرف عوامی لیگ رہ گئی اور عوامی لیگ نے اپنے طور پر اس میں کاروائیاں شروع کی. 1952 میں زبان کے موضوع پر، لینگویج پر، جو اردو زبان ان پر مسلط کی گئی، عوامی لیگ نے سخت تحریک چلائی اور ہزاروں بنگالی نوجوان کارکن اسٹوڈنٹس گرفتار ہوئے اور یہ تحریک چلتی رہی. پھر 1954 آیا. 1954 میں عام انتخابات ہوئے جس میں مسلم لیگ کو بری طرح شکست ہوئی وہاں پر، اور مسلم لیگ صرف 3% سیٹیں حاصل کر پائی، جبکہ وہاں کی مشرقی پاکستان کی یونائٹڈ فرنٹ 57% نشستوں پر کامیاب رہی. مغربی پاکستان میں تو ممتاز دولتانہ، ڈاکٹر خان اور دیگر کا جھرو پھیرا گیا، لیکن یہ ایوب خان کے بی ڈی الیکشنز یہ کسی کام کے نہیں ہوئے اور انہوں نے پاکستان میں جلتی کا تیل ڈالا. اور آپ نے دیکھا کہ پھر مشرقی پاکستان میں تحریک نے زور پکڑا. اس کے بعد پھر اگرتلہ سازش کیس کے تحت شیخ مجیب الرحمان اور دیگر افراد کو پابند سلاسل کیا گیا، لیکن یہ سلسلہ چلتا رہا. بنگالیوں کے خلاف غیر مقبول فیصلے ہوتے رہے جس کا اثر آخرکار بنگلہ دیش پر ہوا، لیکن کسی بھی بنگالی نے بنگلہ دیش کا نعرہ نہیں لگایا، آزادی کا نعرہ نہیں لگایا. لیکن جب پاکستان کا یہ جو 5 ایئر پلان بنتا ہے، چوتھا 5 ایئر پلان بن رہا تھا، تو اس پر مشرقی پاکستان کے اکنامسٹوں نے اعتراض کیا اور کہا کہ یہ اس میں ہمارے جو ہے اسکیمیں شامل ہی نہیں ہیں، یہ سارے پروگرام مغربی پاکستان کے لیے، پیسہ ہمارا خرچ ہوگا اور سارا کام یہاں پر ہوگا، تو ہم اس پر اپنا الگ جو ہے ایڈیشن لکھیں گے. تو انہوں نے ایک الگ چیپٹر لکھا ہے جو پاکستان کے 4 ایئر پلان میں بھی موجود ہے، جس میں انہوں نے کلیئر لکھا ہے کہ ان کے ساتھ کیا کیا زیادتیاں ہوئی ہیں، کس طرح معیشت کو تباہ کر کے مشرقی پاکستان کو پیچھے دھکیلا گیا ہے. وہاں غربت 45% ہے، جبکہ مغربی پاکستان میں کوئی 15 سے 20% تھی. تو یہ فرق کیوں ہے؟ اس فرق کو ختم ہونا چاہیے، لیکن یہ فرق ختم نہیں ہوا، فرق مزید بڑھتا گیا. 1954 پہ جو انتخابات ہوئے، اکثریت کو اس وقت بھی تسلیم نہیں کیا گیا اور وہاں پر اے کے فضل حق نے وہاں پر گورنر راج نافذ کر دیا مشرقی پاکستان میں، جو آگے جا کر پھر 1 یونٹ بن گیا اور مغربی پاکستان اور مشرقی پاکستان دو الگ گورنروں کے حوالے کر دیا گیا. ایوب خان کے خلاف 1 یونٹ تحریک شروع ہو گئی اور جو کافی دیر تک چلی، جس میں ولی خان اور دیگر شامل تھے، جس میں ذوالفقار علی بھٹو کا بھی کردار تھا، شیخ مجیب الرحمان کا بھی تھا. سب لوگوں نے ایوب خان کے خلاف تحریک چلائی، لیکن بائی فورس شیخ یحییٰ خان نے ایوب خان کو اقتدار سے رخصت کیا اور خود اقتدار پر قبضہ کر کے لیگل فریم ورک آرڈر جاری کر دیا، جس کے بعد انہوں نے عام انتخابات کا اعلان کیا.
बाखबर ज़राए ने और ख़ुद हमूद रमाद कमीशन रिपोर्ट में भी ये बात तय है कि उस वक्त ही जो है इंटेलिजेंस उन्होंने गलत अंदाजे लगाए। उनके अंदाजे थे कि अवामी लीग कोई 30-35 नशस्तें ले पाएगी वहाँ से मशरक़ी पाकिस्तान से, और पीपल्स पार्टी पाकिस्तान में मगरबी पाकिस्तान में कोई 40 के करीब सीटें लेगी, बाकी सीटें जो है इस्टेब्लिशमेंट की हामी जमायतें लेंगी। ये जो कहा जा रहा है कि वो इंतखाबात बड़े खुले हुए और आज़ादाना हुए, ऐसा कुछ नहीं था। उसमें भी धांधली का बड़ा सामान पैदा किया गया। उस वक्त बंगाली लीडरों मौलाना भाषानी, अब्दुल सबूर खान और जमात इस्लामी में पैसे तकसीम किए गए ताकि वो यहाँ वोट खरीद सके, लेकिन अवामी तूफ़ान के आगे वो कदम नहीं जमा सके और इंतखाबात का रिज़ल्ट ये आया कि मगरबी पाकिस्तान में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है अक्सरियती जमात बन गई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 86 सीटें ले ली थी, जो 140 नशस्तों में से जो मगरबी पाकिस्तान की थी, और मशरक़ी पाकिस्तान की 168 नशस्तों में से अवामी लीग ने 167 नशस्तें जीतकर क्लीन स्वीप किया था, जिसके बाद अवामी लीग का हक था कि उसे हुकूमत बनानी दी जाए। लेकिन यहया खान और उस वक्त के बैठे हुए वहाँ जो जनरल थे, उनका कहना था कि हम किसी सूरत बंगालियों को इक़्तिदार नहीं देंगे, इन बास्टर को, इन सिविलियन जो मास्टर्स है इनको इक़्तिदार नहीं दिया जाएगा। तो यूं इस तरह यहया खान टोल मटोल करते रहे और बंगाल में फसादात फूट पड़े और वहाँ ज़बरदस्त एक मूवमेंट चली, तहरीक चली, लेकिन वहाँ पाक फ़ौज को भेजा गया। पाक फ़ौज के जनरल पे दर पे नाकाम होते रहे। फिर जनरल टिका खान के बाद फिर जनरल न्याजी का बारी आई। उस वक्त तक वहाँ देर हो चुकी थी, लेकिन एक शख्स का नाम अभी भी कोई नहीं ले रहा जिसने सबसे पहले मशरक़ी पाकिस्तान में बगावत की। वो थे उस वक्त एक मेजर जनरल ज़ियाउर रहमान, जो बाद में जनरल बने और बांग्लादेश के सदर भी बने थे। जनरल ज़िया पाकिस्तान में था और ज़ियाउर रहमान बांग्लादेश के सदर थे। वही ज़ियाउर रहमान, उसने फौजी बगावत की थी चटगांग में बगावत करके कई मगरबी पाकिस्तान के फौजियों को मार डाला था, और रेडियो पाकिस्तान चटगांग पे भी उसने कब्ज़ा किया और वहीं से वो प्रोग्राम नशर किए और आज़ादी का ऐलान किया। लेकिन फिर इसको कंट्रोल कर लिया गया। लेकिन क्या वजह है कि मगरबी पाकिस्तान में फिर ऑपरेशन चंगेज़ खान शुरू किया गया, जो सिर्फ 13 दिन चला, और 13 दिन की जंग के बाद पाकिस्तान हार गया और जनरल न्याजी ने सरेंडर कर दिया। हालांकि JSQ की जो दस्तावेज़ात हैं और हमूद रहमान कमीशन की जो रिपोर्ट है, उसके मुताबिक JSQ ने उन्हें सरेंडर करने का नहीं कहा था, सिर्फ सीज़ फायर का कहा था। लेकिन जनरल न्याजी इतने बुज़दिल और डरपोक थे कि उन्होंने फौरी तौर पर न सिर्फ सीज़ फायर किया, लेकिन हथियार भी फेंक दिए और एक जलील किस्म का मुआहदा करके, ज़िल्लत आमेज़ मुआहदा करके भारत की कैद में चले गए। न सिर्फ हो गए, लेकिन 90,000 कैदी चले गए, जिसमें आर्मी और सिविलियन दोनों शामिल थे। आप इस बात से अंदाज़ा लगा लें कि इस वक्त इसराइल कितना ताकतवर है, लेकिन उसके मुकाबले में लड़ने वाले हमास के पास क्या है? कुछ भी नहीं, सिवाय चंद मिज़ाइलों पे हाथ से बने हुए मिज़ाइल और वो दूसरी चीज़ें। लेकिन फिर भी वो पिछले 3 महीनों से रेजिस्ट कर रहे हैं, लड़ाई कर रहे हैं इसराइल के ख़िलाफ़। लेकिन पाकिस्तानी फ़ौज, जिसके पास जहाज़ भी थे, टैंक भी थे, सब कुछ था, और 30,000 फ़ौज थी, लेकिन उसके बावजूद 13 दिन में इन्होंने हथियार फेंक दिए। और ये सीधी सीधी बात थी कि इनके पास लड़ने का हौसला नहीं था, क्योंकि ये इतनी करप्शन और खा पी कर चुके थे। और बंगालियों का कत्लेआम, ये तो बाकायदा किताबें हैं, लेकिन इसमें कितनी सच्चाई है, कितनी हकीकत है, एक ट्रुथ कमीशन बनना चाहिए कि कितने वहाँ बंगालियों का कत्लेआम हुआ है, कितनी औरतों का वहाँ रेप हुआ। और ये सारी इंतहाई ग़लाज़त भरी स्टोरी है जो वहाँ की गई। लेकिन उनके मुकाबले में भी फिर बिहारी वहाँ जो है पाकिस्तान के हामी थे, उन पर फिर मक्ती बहानी वालों ने वहाँ कत्लेआम शुरू किया, जमात इस्लामी वालों को मारा और बहुत सी वहाँ खून खराबा हुआ, जिसके बाद इंडियन आर्मी ने वहाँ कंट्रोल हासिल करके सारी चीज़ें कब्ज़े में की। उसके बाद जनरल यहया खान फिर भी बज़द थे कि वो पाकिस्तान के जो है सदर कंटिन्यू चले। सारा आधा पाकिस्तान गंवाने के बाद भी वो पाकिस्तान का नया आइन लिख रहे थे, जिसमें अपने फ़ायदे के लिए। तो जो उस वक्त के आर्मी चीफ जनरल गुल हसन ने उन्हें कहा कि अब बेटा खड़े हो जाओ,
اب تمہارا وقت ختم ہو چکا ہے. اور پھر یوں ذوالفقار علی بھٹو جو پاکستان کے ڈیلیگیشن کے ساتھ اس وقت نیو یارک میں تھے، انہیں پاکستان بلا کر پاکستان کے صدر اور سول مارشل لا ایڈمنسٹر بنایا گیا. اس پر بھی جماعت اسلامی اور دیگر لوگ آج تک تنقید کرتے ہیں کہ بھٹو کیوں جو ہے سول ایڈمنسٹریشن بنا، مارشل لا ایڈمنسٹریٹر بنا. تو اس کے لیے جواز یہی تھا کہ اس وقت جو آئین بنا ہوا تھا اس میں ایسی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ ذوالفقار علی بھٹو براہ راست صدر بن جائیں. تو اس کے لیے ضروری تھا کہ ملک میں مارشل لا کو کنٹینیو کیا جائے اور ذوالفقار علی بھٹو چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کے طور پر صدر بن جائیں. اور بعد میں پھر انہوں نے آئین دیا اور ایک عبوری آئین دیا، پھر 1973 کا آئین دیا، جس کے بعد وہ صدر سے وزیر اعظم بن گئے. اس دوران بھارت کے ساتھ شملہ معاہدہ ہوا، جس معاہدے کے تحت ہی 90,000 قیدی پاکستان واپس آئے. اور اسی معاہدے کے دوران ایک اور دوسرا معاہدہ بھی ہوا جسے دہلی ایگریمنٹ بھی کہا جاتا ہے، جس میں پاکستان، بنگلہ دیش اور بھارت تینوں شامل تھے. اور انڈیا نے اس معاہدے کے تحت پاکستان کو اس کا بقایا جو علاقہ، جو ہزاروں میل علاقہ بھارت کے قبضے میں تھا، وہ بھی چھوڑا. اور اس میں شرط یہ تھی کہ بنگلہ دیش کو تسلیم کیا جائے. تو پھر ذوالفقار علی بھٹو نے بنگلہ دیش کو کہا کہ وہ تسلیم کریں گے اور بنگلہ دیش کو تسلیم کر لیا گیا. اس کے بعد بنگلہ دیش کے وزیر اعظم شیخ مجیب الرحمان پہلی بار 1974 میں پاکستان آئے، جب اسلامی سربراہی کانفرنس لاہور میں ہوئی تھی. اس کے بعد پھر وہ واپس چلے گئے تھے. تو یہ بنگلہ دیش کی کہانی ہے. اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ بنگالی کب چاہتے تھے کہ ہمیں یہاں سے نکلنے دیا جائے. اور شیخ مجیب الرحمان کے جو 6 نکات تھے ان پر بڑا ہوا کھڑا کیا گیا کہ شیخ مجیب کے یہ جو 6 نکات ہیں یہ بڑا مسئلہ ہے، پاکستان ٹوٹنے کے لیے سبب ہے، یہ ہے. حالانکہ وہ صوبوں کی خود مختاری کے لیے تھا. اور وہ 6 نکات جس میں سے 5.5 نکات ذوالفقار علی بھٹو نے تسلیم کر لیے تھے. آخری دن بھی جب ان کی میٹنگ چل رہی تھی ڈھاکہ کے ہوٹل میں، جس دن یہ جنگ شروع ہوئی، تو ذوالفقار علی بھٹو اور اس کے ساتھی مشرقی پاکستان ڈھاکہ میں ہوٹل میں مقید ہو گئے تھے. پھر وہاں سے انہوں نے خصوصی طیارے کے ذریعے نکالا گیا تھا پاکستان کی طرف. ذوالفقار علی بھٹو اور مجیب الرحمان آخری لمحوں میں اطلاعات جو ہے ڈیلی ٹیلی گراف لندن کے مطابق کہ وہ آخری معاہدے تک آ گئے تھے. اور اس میں یہی طے ہوا تھا کہ شیخ مجیب الرحمان وزیر اعظم بنیں گے کیونکہ وہ اکثریت جماعت کے ہیں، جبکہ ذوالفقار علی بھٹو صدر پاکستان بنیں گے. لیکن اس معاہدے کو یحییٰ خان نے سبوتاژ کیا اور پھر بنگالیوں پر جنگ مسلط کر دی. یہ فوج تھی جس نے دوسروں سے لڑنے کے بجائے اپنوں سے لڑنے میں عافیت جانی اور وہاں قتل عام شروع کیا. تو بھارت کو ایک موقع مل گیا اور یوں پاکستان دو لخت ہو گیا. تو یہ ہے پاکستان کے ٹوٹنے کی کہانی. سانحہ مشرقی پاکستان، فال آف ڈھاکہ، جو آپ کے سامنے یہ حقائق آپ کے سامنے جو مختلف کتابوں کے اور مختلف اخبارات کے تجزیوں سے یہ چیز نکالی گئی ہے. مختلف جنرلوں کی اپنی سوانحیات اس میں لکھی ہوئی ہیں. کوئی 200 سے زیادہ کتابیں ہیں جو ساری چیخ چیخ کر کہہ رہی ہیں کہ پاکستان شاہجہانوں نے نہیں، جنرلوں نے توڑا ہے. تو ملتے ہیں اگلے پروگرام میں. السلام علیکم.